आधी रात का वक़्त था, हर तरफ खामोशी और सहराए अरब का हुस्न फैला हुआ था कि चंद साए हरकत करते नज़र आए। वो बड़ी खामोशी और एहतियात के साथ एक चरागाह की जानिब बढ़ रहे थे। चरागाह के मुहाफ़िज़ ने इन्हें देख लिया था। इससे पहले कि वे कुछ करता, इन लोगों ने हमला कर कर उसे कत्ल कर दिया और चरागाह में मौजूद 20 ऊँट लूट लिए। चरागाह में एक खातून भी मौजूद थी जिसको ये अपने साथ लेकर अंधेरे में गायब हो गए। ये लोग कौन थे? हमला किसकी चरागाह पर हुआ और बिलाखिर फिर इस वाक़ये का क्या नतीजा निकला? ये सब कुछ जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा इसी चैनल पर जिसका नाम है एस दीनी स्टोरीज़। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये वो ज़माना था जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में पहली इस्लामी रियासत की तश्कील नौ में मसरूफ़ थे, मगर उसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदियों की साजिशों और मकारियों का सामना भी करना पड़ रहा था। ये वाक़या भी उसी वाक़ये की एक कड़ी था। मदीना मुनव्वरा में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक चरागाह थी जिस पर हज़रत अबू ज़र गफ़ारी के बेटे पहरा देते थे और उनकी वालिदा भी उनके साथ मौजूद रहती थी कि एक रात अनिया बिन हकैन ने कुछ लोगों के साथ मिलकर चरागाह पर हमला कर दिया और इस चरागाह में मौजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 20 ऊँट लूट लिए, अबू ज़र गफ़ारी के बेटों को कत्ल कर दिया और उनकी बीवी को अपने साथ लेकर फरार हो गए। इस वाक़ये का सबसे पहले हज़रत सलमा बिन अक़वा रज़ी तआला अन्हु को पता चला। वो एक सुबह अपनी कमान उठाए चरागाह की तरफ अपने ग़ुलाम के साथ जा रहे थे कि रास्ते में इन्हें हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी तआला अन्हा का ग़ुलाम मिला और उसने हज़रत सलमा को बताया कि अनिया बिन हसीन ने कुछ सवारों के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चरागाह पे छापा मारा है, मुहाफ़िज़ों को कत्ल कर दिया, खातून को साथ ले गए और साथ अपने 20 ऊँट भी चुरा कर ले गए। ये सब कुछ सुनते ही हज़रत सलमा ने अपने ग़ुलाम को अपना घोड़ा देकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रवाना किया और उसे ताकीद की कि फ़ौरन जाकर इस वाक़ये की खबर दे दे। ग़ुलाम उसी वक़्त रवाना हो गया तो साथ ही सलमा रज़ी तआला अन्हो एक टीले पर चढ़कर पुकारे, लोगो दौड़ो, कुछ लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट ले उड़े हैं। ये ऐलान 3 बार दोहराकर वो अकेले ही लुटेरों की तरफ चल पड़े। हज़रत सलमा चीते की तेज़ी के साथ दौड़े, यहाँ तक कि वो हमला आवरों तक पहुँच गए। जो ही उन्होंने हमला आवरों को देखा, इन पर तीर अंदाज़ी शुरू कर दी। जब वो तीर चलाते तो पुकार कर कहते, ले संभाल, मैं इब्ने अक़वा हूँ, आज का दिन हलाकत और बर्बादी का दिन है। जब दुश्मन अपने घोड़े मोड़कर इनकी तरफ रुख करते तो ये अपनी जगह से हटकर किसी दूसरी जगह पहुंच जाते और वहां से तीर अंदाजी शुरू कर देते। ये मुसलसल इसी तरह करते रहे, दुश्मन के पीछे लगे रहे, दुश्मन इनके तीरों का शिकार होता चला गया। खुद हज़रत सलमा बिन अक़वा इस वाक़ये की तफसील कुछ इस तरह बयान करते हैं, मैं भागकर इनके सर पर पहुंच जाता, इनके पैर में तीर मारता तो वो इससे ज़ख्मी होकर नीचे गिर जाता, मगर जब इनमें से कोई पीछे मुड़ता तो मैं किसी दरख्त के पीछे छुप जाता और फिर इस जगह से तीर अंदाजी कर कर हमलावर को ज़ख्मी कर देता या उन पर पत्थर बरसाने शुरू कर देता। मेरी इस कदर तीरंदाजी और पत्थरों की बारिश से वो बुरी तरह तंग आ गए, यहाँ तक कि मेरी तीरों की बारिश ने इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया। जख्मी होकर भागने वालों ने 30 से ज़ायद नेज़े और इतनी ही चादरें रास्ते में गिरा दी ताकि इनका बोझ कम हो और वो आसानी से भाग सके। वो जो चीज़ भी कहीं फेंकते मैं इस पर पत्थर रख देता ताकि बाद में इसको जमा कर सकूं। मैं इनके पीछे लगा रहा यहाँ तक कि सिवाय चंद एक के वो तमाम ऊँट जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे उन्होंने पीछे छोड़ दिए और वो खुद आगे निकल गए, मगर मैंने इनका ताक़ुब जारी रखा और इस तरह मैंने हमलावरों से तमाम ऊँट छुड़ा लिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सलमा इब्ने अक़वा की पुकार के बारे में पता चला तो मदीना मुनव्वरा में ऐलान करा दिया, ए अल्लाह के सवारों, तैयार हो जाओ और सवार होके चलो। इस ऐलान के बाद घुड़सवारों में जो सबसे पहले सहाबी तैयार होके आए वो हज़रत मक़दाद बिन उमरू थे और इसके बाद हज़रत अबाद बिन बशीर रज़ी तआला अन्हा, फिर हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी तआला अन्हु आए।
پھر باقی گھڑ سوار بھی پہنچ گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ کو ان کا سالار مقرر فرما دیا اور حکم دیا تم لوگ روانہ ہو جو، میں باقی لوگوں کے ساتھ تم سے آ ملوں گا۔ یہ گھڑ سوار دستہ دشمن کی تلاش میں نکلا اور دشمن کے سر پر پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ ان سواروں میں سب سے پہلے جو شخص دشمن تک پہنچا اس کا نام مہدر بن فضلہ تھا۔ اس نے لوگوں کو دیکھا اور پکار کر کہا، اے ملعون لوگو، ٹھہر جاؤ، مہاجرین اور انصار تمہارے مقابلے پر نکل پڑے ہیں۔ حضرت سلمہ ابن اقوا نے اقرام صدیق کے جو سب سے پہلے دشمن کے پاس پہنچے تھے ان کی طرف بڑھنے لگے تو انہوں نے ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور کہا، اے اقرام، ابھی دشمن پر حملہ نہ کریے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور باقی صحاب کو آنے دے۔ یہ سن کر اقرام اسدی بولے، سلمہ، اگر تم اللہ تعالیٰ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہو اور یہ جانتے ہو کہ جنت بھی برحق ہے، دوزخ بھی برحق ہے، تو میرے اور شہادت کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ یہ الفاظ سن کر سلمہ نے ان کے گھوڑے کی لگام چھوڑ دی۔ وہ فوراً آگے بڑھے، انہوں نے ایک دشمن کے گھوڑے پر حملے کر کر اسے زخمی کر دیا، مگر دشمن نے پلٹ کر ان پر وار کیا جس سے ان کا گھوڑا زخمی ہو گیا اور وہ خود بھی گر کر شہید ہو گئے۔ اس کے بعد ایک گھوڑ سوار حضرت ابو قتادہ کے مقابلے پر آیا اور اس نے آ کر کہا، تم مجھ سے کس طرح مقابلہ کرنا پسند کرو گے، تلوار بازی، نیزہ بازی یا پھر کشتی؟ ابو قتادہ بولے، جو تم پسند کرو۔ اس پر اس نے کشتی لڑنا پسند کیا۔ وہ گھوڑے سے اتر آیا، اپنی تلوار درخت سے لٹکا دی۔ حضرت ابو قتادہ بھی گھوڑے سے اتر آئے، تلوار درخت سے لٹا دی۔ اب دونوں نے کشتی شروع ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو قتادہ کو فتح یاب فرمایا، انہوں نے درخت سے لٹکی تلوار کھینچ لی اور اسے قتل کر دیا۔ یہ سب کچھ جب ہو رہا تھا تو اسی وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے اونٹوں کے ساتھ آ پہنچے۔ انہوں نے حضرت ابو قتادہ کو دیکھ کر فرمایا، ابو قتادہ، تمہارا چہرہ روشن ہو۔ اس پر انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کا بھی چہرہ روشن رہے۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعا دیتے ہوئے فرمایا، اللہ تم میں، تمہاری اولاد میں اور اولاد کی اولاد میں برکت عطا فرمائے۔ ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر ان کی پیشانی پر پڑی، وہاں ایک زخم تھا اور تیر کا پھل زخم ہی میں رہ گیا تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیر کا وہ حصہ آہستہ سے نکال دیا، پھر ان کے زخم پر اپنا لباب دہن لگایا اور اپنی ہتھیلی زخم پہ رکھ دی۔ حضرت ابو قتادہ کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت سے سرفراز فرمایا، آپ نے جو ہی زخم پر ہاتھ رکھا تکلیف بالکل غائب ہو گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہمارے سواروں میں بہترین سوار ابو قتادہ ہیں اور پیدل مجاہدین میں بہترین پیدل سوار سلمہ ہے۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مجاہدین کے ساتھ فتح یاب ہو کر مدینہ منورہ واپس لوٹ آئے